प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि आपको हमेशा खुश आबाद रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और हर तरह की परेशानियों, मुसीबतों, तकलीफ़ों और बीमारियों से दूर रखे। आमीन सुम्मा आमीन। प्यारे दोस्तों, आज मैं ये बात करना चाह रही थी। बहुत कॉमन सी बात है, लेकिन बहुत है कि जब हमारी बेटियां, जब बच्चियां बड़ी होना शुरू हो जाती हैं तो हम उनके दिल में खौफ बिठा देते हैं कि जैसे अब वो शादी होंगी और ससुराल जाएंगी तो उनके साथ ये होगा, वो होगा, जुल्म होगा, बुरे लोग होंगे। यानी हम उनके जहन को बहुत ज़्यादा ख़राब कर देते हैं, पोल्यूटेड कर देते हैं उनके जहन को, और उनके दिल में नफ़रत बिठा देते हैं। तो ये एक बहुत ही गलत बात है। इस तरह नहीं करना चाहिए कि अभी शुरुआत हुई नहीं है, अभी वहाँ गए नहीं हैं और इस तरह की तरबियत करना शुरू कर दी। बच्चियों को डराया जाता है कि आराम कर लो, वहाँ जाकर तुम्हें इतना काम करना पड़ेगा, तुम्हें ये होगा, तुम्हारे साथ बहुत बुरा सलूक होगा, यहीं खा लो पी लो, ये कर लो वो कर लो। इस तरह माएँ बच्चों को डराती हैं, जैसे वो जाएंगी वहाँ पर मॉन्स्टर्स मिलेंगे, इस तरह के लोग मिलेंगे जो मॉन्स्टर्स होते हैं। तो इस तरह नहीं, बच्चियों को पाक व साफ जहन होते हैं, मासूम जहन होते हैं उनके। तो इस तरह उनकी दिमाग को नहीं करना चाहिए, ख़राब नहीं करना चाहिए। तो अगर आप पहले से ही उनको इस तरह कर देंगे, मुखालिफ कर देंगे, तो फिर बताइए कि वो वहाँ पर किस तरह रहेगी, वो किस तरह एडजस्ट करेगी, किस तरह वो अपने जो प्रॉब्लम्स है सॉल्व करेगी। इस तरह नहीं बच्चियों की तरबियत करनी चाहिए, बल्कि तैयार करना चाहिए कि हमें अब आपको दूसरे घर जाना है तो आपको ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करना चाहिए। यहाँ पर सब चीज़ें सीख कर जाइए ताकि आपको वहाँ कोई प्रॉब्लम ना हो। थोड़ा बहुत बर्दाश्त भी कर लीजिए। और जो सास हैं वो आपकी वालदा की तरह हैं और आप बिल्कुल उनको अपनी माँ ही समझिएगा। कोई बात अगर उनकी बुरी भी लग जाए तो कोई बात नहीं, दरगुजर कर दीजिएगा। वो ख़ुद देख लेंगे कि जो है, जो ये लड़की आई है, ये जो बहू आई है, ये बहुत अच्छी मैनर्ड लड़की है। और ख़ुद ब खुद ये सब चीज़ें एकदम नहीं होती हैं, आहिस्ता आहिस्ता असर होता है। एकदम ये नहीं कि फ़ौरन ये सोचना शुरू कर देना चाहिए कि अभी हमें रिस्पॉन्स मिलना शुरू हो जाएगा। तो आहिस्ता आहिस्ता ही सब कुछ सही होता है और दिल में जगह बनाने में टाइम लगता है, कुछ बर्दाश्त भी करना पड़ता है। और बल्कि अपनी बेटियों को, बच्चियों को ये सिखाना चाहिए कि वो भी जो आपके जो हस्बैंड के बहन भाई हैं वो भी आपके बहन भाइयों की तरह हैं, उनको बिल्कुल अपने बहन भाइयों की तरह समझिए। और जिस तरह आप अपने बहन भाइयों से मोहब्बत करती हैं, उनकी मदद करती हैं, तो आप उनकी भी मदद कीजिए और उनसे भी मोहब्बत का इज़हार कीजिए। आप बिल्कुल अपने बहन भाइयों की तरह समझिए। ये नहीं समझिए कि ये देवर है या जेठ हैं या ये नंद हैं, इस तरह नहीं सोचिए। उनके प्रॉब्लम्स में काम आइए, सॉल्व करवाइए। उनके अगर कोई प्रॉब्लम्स चल रहे हैं या है कुछ भी ऐसा है तो आगे आगे बढ़कर उनको हल कर कीजिए, सॉल्व कीजिए। तो ये अगर हम चीज़ें सीख लें तो आप यकीन करें इतने खूबसूरत ये रिश्ते हो जाएंगे कि मैं बता नहीं सकती। ये दुनिया आपको इतनी बहुत खूबसूरत नज़र आएगी। मैंने बाज़ जगह देखा है और बहुत देखा है कि जैसे ही लड़की जो होती है, बेटी या किसी को मतलब किसी की भी बेटी हो, तो वो जाकर हस्बैंड को पता नहीं किस तरह हाथ में ले लेती हैं, किस तरह काबू कर लेती हैं कि वालदेन का जो जेब खर्च होता है अस्तगफुरुल्लाह वो तक बंद करवा देती हैं। सारी फैसिलिटीज़ हैं जो वो बेटा अपने बहन भाइयों को, अपने वालदेन को जो देता था खर्च वगैरह, स्पेशली वालदेन का जो कुछ होता है वो बंद करवा देती हैं। कितनी गलत बात है, कितनी गुनाह की बात है।
کہ اس طرح ایک دم آپ نے گئیں اور سب کچھ خرچے وغیرہ آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے بہت پیسہ ضائع ہو رہا ہے، اور آپ نے ایک دم پابندی لگا دی. تو یہ اتنی بری بات ہے، غلط بات ہے، بہت بڑا گناہ ہے کہ وہ آپ کی وجہ سے کتنے ٹربل میں آ گئے. فائنینشلی وہ لوگ بہت ٹربل میں آ گئے. میں نے کتنے ہی والدین کو شکایت کرتے ہوئے دیکھا ہے کہ اب وہ بیٹا جو ہے اب توجہ نہیں دیتا، پیسے نہیں دیتا، اور ہمیں بہت پریشانی کا سامنا ہے. تو یہ باتیں ضرور سوچنی چاہیے. اپنی بیٹیوں کی بہت اچھی تربیت کرنی چاہیے کہ ان کو بالکل اپنی ماں باپ کے والدین کی طرح سمجھیں، ان کے بلکہ آگے بڑھ کر سوچیں کہ آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے، کسی چیز کی ضرورت ہے مجھے بتائیے، پیسوں کی ضرورت ہے، آپ کو کوئی چیز چاہیے، اس طرح آگے بڑھ کر مطلب پوچھنا چاہیے تاکہ ان کے دل سے بھی دعا نکلے. تو پیارے دوستو، میں یہی بتانا چاہ رہی تھی. یہ میں نے کافی یہ چیزیں دیکھی ہیں اور سن کر بہت دکھ بھی ہوتا ہے. تو اس طرح نہیں کرنا چاہیے. وہ بھی والدین ہیں اور انہوں نے بھی اپنے بیٹے پر بہت محنت کی ہے، اور یہ ٹائم جب ان کا ٹائم آیا تو ایک دم سب کچھ بند کر دیا گیا. تو یہ سب کچھ نہیں ہونا چاہیے. بالکل اپنے والدین کی طرح سمجھنا چاہیے. اور ان کی اگر آپ یہ دیکھ رہی ہیں کہ آپ کے جو ہسبینڈ ہیں، یعنی ان کا جو بیٹا ہے وہ تھوڑا لاپرواہ ہو گئے ہیں، اور جو جیب خرچ وغیرہ نہیں پورے کر رہے یا دے نہیں رہے، ضروریات اتنی اچھے طریقے سے پوری نہیں کر رہے ہیں، تو آپ کو ان کو تھوڑے تھوڑے دن بعد یاد دلانا ہے کہ آپ نے ان کو پیسے دیے، پاکٹ منی دی، تاکہ وہ اپنی ضروریات پوری کر سکیں، اپنی ضروری چیزیں لے کر آ سکیں. تو یہ کتنی اچھی بہترین تربیت ہے. تو اس طرح ہمیں اپنی بچیوں کی تربیت کرنی چاہیے تاکہ وہ دوسرے گھر جائیں تو ایک مثال قائم کر دیں، اور دعائیں دیں، کیونکہ وہ بھی والدین کی طرح ہیں. ان کی بھی دعائیں اللہ تعالیٰ سنتے ہیں. وہ بھی کسی کے ماں باپ ہیں، اور وہ بالکل آپ کے والدین کی طرح ہی ہیں. ہر طرح کا عزت و احترام جس طرح آپ اپنے والدین کو دیتے ہیں تو ان کو بھی دینا چاہیے. ایک دم غیر نہیں سمجھنا چاہیے. تو مجھے بس یہی کہنا تھا. تو امید کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری بچیوں کو اپنے گھر میں شاد و آباد رکھے اور بہترین تربیت لے کر جائیں. جب اپنے گھر جائیں، اصل گھر وہی ہے، وہی ان کی ڈیسٹینیشن ہے، اور وہاں پر خوش آباد رہیں، اپنے شعور سے گھر بنائیں، اپنی عقل سے بنائیں، برداشت سے بنائیں، عزت و احترام کر کے بنائیں. تو انشاء اللہ تعالیٰ ان کو رسپانس بھی وہی بہترین رسپانس ملے گا. اور رسپانس ایک دم نہیں مل جاتا، اس کو ملنے میں بھی تھوڑا ٹائم لگتا ہے. تو اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.